जियो और जानो के काबिल कदर नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज हम अर्तुगरुल गाज़ी के जिस किरदार की तारीख़ के बारे में सीखने जा रहे हैं वो बमसी का किरदार है। जी हाँ, वो बमसी जो कि एक मज़ाहिया लेकिन जोश और जज्बे से भरपूर किरदार है। कहा जाता है कि आपका ज़माना अर्तुगरुल के ज़माने से कई साल पहले गुजरा था, और ये भी कि आप पूरी ज़िंदगी में अर्तुगरुल गाज़ी से कभी भी नहीं मिले। नाजरीन, अगर वाकई ऐसा है तो सवाल ये बनता है कि क्यों इसे इस ड्रामे में दिखाया गया है। ये सब हम इस वीडियो में जानेंगे, लेकिन आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबाइए ताकि हमारे नई वीडियोस की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप तक पहुंच सके। ख़वातीनो हज़रात, बमसी जिसका पूरा नाम बमसी बैरक था, तुर्क तारीख में एक फर्जी किरदार है। आपके बारे में हमें मालूमात एक किताब से मिलती है जिसका नाम है देदे कुर्गत। इसे ओगोस तुर्कों के तारीख के बारे में एक मुस्तनद किताब माना जाता है। यहाँ पर इस वीडियो में हमने इसी किताब का उर्दू तर्जमा बयान किया है। इस किताब में बमसी बैरक की बायोग्राफी कुछ इस तरह बयान की गई है कि एक दिन ओगोस तुर्कों के सरदार आला बेइल्मर बे ने किसी बात पर मशावरत के लिए ओगोस के सारे सरदारों को एक जरगे में बुलाया। ये सारे सरदार अपने बेटों के साथ इस जरगे में शरीक हुए। इन सरदारों में बमसी बैरक के वालिद मोहतरम भी मौजूद थे जिसका नाम था बेबोरे बे। बेबोरे बे इस जरगे में अकेले आया था क्योंकि इसका कोई बेटा या भाई नहीं था। जब इसने इन सब सरदारों के साथ इनके बेटों को भी देखा तो इसे एक बेटी की बहुत ज्यादा कमी महसूस हुई। ये कमी इतनी शदीद थी कि आप सारे सरदारों के दरमियान रोने लगे। जब बाकी सरदारों ने ये देखा तो वो इंतहाई हैरान हुए और आपसे इस रोने की वजह पूछी। काफी इसरार के बाद आपने इन सरदारों को सारा सच बता दिया कि मेरा ना तो कोई बेटा है और ना ही कोई भाई, मेरे बाद मेरा कोई जानशीन नहीं होगा और मेरा कबीला तबाह होकर खत्म हो जाएगा और इसका नाम और निशान तक मिट जाएगा। जब बाकी सरदारों ने ये सुना तो इन सब को आपसे शदीद हमदर्दी पैदा हुई। इन सारों ने इसी वक्त रब के हुजूर हाथ उठाए और गिड़गिड़ाते हुए अल्लाह से दुआ की कि ए परवरदिगार, जिस तरह आपने हमें औलाद नरीना से नवाजा है इसी तरह हमारे सरदार बेबोरे बे को भी एक बेटा अता फरमा। नाजरीन, इसी मजमे में एक दूसरा सरदार भी था जिसका नाम था बे बेचन। इसने भी इन सब से अपने लिए एक बेटी की पैदाइश की दुआएं किए। जब इन सारे सरदारों ने बे बेचन के लिए भी दुआएं किए तो बे बेचन ने इन सारे सरदारों से फरमाया कि आप लोग गवाह रहना, अगर मेरी कोई बेटी पैदा होती है तो मैं इसकी शादी बेबोरे बे के बेटे से करूंगा। कुछ वक्त बाद अल्लाह ताला ने इन सब की दुआएं सुन लिए और बेबोरे बे को एक बेटे और बे बेचन को एक बेटी से नवाजा। बे बेचन ने अपनी बेटी का नाम बानो चीचक रख दिया, जबकि बेबोरे बे ने उस वक्त अपने बेटे का नाम नहीं रखा, क्योंकि ओगोस तुर्कों में एक रस्म चली आ रही थी कि जब तक एक बच्चा जवान होकर किसी दुश्मन का सर काट नहीं लेता, यानी इसे कत्ल नहीं करता, तब तक उसका नाम नहीं रखा जाएगा। इसके कुछ वक्त बाद बेबोरे बे ने अपने चंद मुलाजमीन को अपने बेटे के लिए तहाइफ लाने के लिए कुस्तंतीनिया भेज दिया। ये आजकल तुर्की के मौजूदा शहर इस्तांबुल का पुराना नाम था। जैसे कि आपको पता होगा कि पुराने जमाने में सफर करते हुए सालों लग जाते थे, इसी तरह इनको भी वापस आने में कई साल लग गए। जब वो लोग वापस आ रहे थे तो रास्ते में एक बाजंतीनी कले के 500 सिपाहियों ने इन लोगों पर हमला कर दिया और इन सबको कैदी बनाना चाहा। इनमें कुछ लोग भाग निकलने में कामयाब हुए। उन्हें किसी जगह बमसी बैरक मिला जो उस वक्त तक जवान हो चुका था और अपने सिपाहियों के साथ शिकार पर निकल आया था। उन भागने वाले सौदागरों ने बमसी बैरक को अपना अहवाल सुनाया और उनसे मदद की दरख्वास्त की। बमसी बैरक को इन सब पे बहुत तरस आया और मदद के लिए इनके साथ अपनी सिपाहियों को लेकर चला गया। जब वो वहां पहुंचे तो बाजंतीनी सिपाही काफले वाले सौदागरों के सामान लूटने में मसरूफ थे।
इस दौरान बमसी बेरक अपने सिपाहियों के हमराह इन पर आंधी की तरह टूट पड़ा। बहुत से दुश्मनों को कत्ल किया और कुछ भागने में कामयाब हुए। बाज़ंतीनी सिपाहियों को शिकस्त देने के बाद एक सौदागर ने आगे बढ़ते हुए बमसी बेरक का शुक्रिया अदा किया और इनसे कहा कि हमारे सामान में से जो भी चीज आप चाहते हो ले सकते हो। याद रहे कि ये सौदागर नहीं जानते थे कि ये वही नौजवान हैं जिसके लिए वो तहाइफ लेकर जा रहे थे, क्योंकि ये लोग बहुत वक्त के बाद सफर से वापस लौट रहे थे। जब बमसी बेरक ने इनके सामान को देखा तो उन्हें वही चीजें पसंद आई जो ये सौदागर इन्हीं के लिए लेकर जा रहे थे। इन चीजों में एक घोड़ा, एक बड़ा डंडा जिसके एक सिरे पे कील लगे हुए थे और एक कमान थी। जब बमसी बेरक ने इन चीजों का मुतालबा किया तो सौदागर बहुत परेशान हुए और कहा कि हुजूर, आप कोई और चीज पसंद कर लो, ये तो हम आपको नहीं दे सकते, क्योंकि ये तहाइफ हमारे सरदार के बेटे के लिए है। इन तहाइफ को लाने के लिए हमें सालों सफर करना पड़ा। बमसी ने पूछा कि आपके सरदार का क्या नाम है, तो उन्होंने जवाब दिया कि हमारे सरदार का नाम बेबोरे बे है। तब बमसी ने इन सब को पहचान लिया और बगैर इनसे कोई चीज लिए घोड़ा दौड़ाते हुए घर चला आया। जब तहाइफ लाने वाले भी कबीले पहुंचे तो उन्होंने इस नौजवान को अपने सरदार के साथ बैठे हुए देखा। वो लोग इस नौजवान के हाथ चूमने लगे। जब सरदार बेबोरे बे ने ये देखा तो वो गुस्सा हो गए कि सरदार के हाथ चूमने के बजाय आप लोग सरदार के बेटे के हाथ चूम रहे हो। इस पर काफले वालों ने अपने साथ पेश आने वाला सारा वाकया सरदार को बता दिया और ये भी कि अब आपके बेटे ने दुश्मन का सर काट लिया है, अब इसका नाम रख लेना चाहिए, जिस पर आपका नाम बमसी बेरक रख दिया गया। जिस दिन नाम रखा गया उस दिन तमाम ओगोस के सरदारों को भी बुलाया गया था। इस दिन आपकी मुलाकात बानो चीचक से भी हुई, जो कि सरदार बेबेचन की बेटी थी, और आप दोनों की पैदाइश के लिए दुआ एक ही दिन हुई थी। इस पहली मुलाकात में इन दोनों को एक दूसरे से मोहब्बत हो गई और एक दूसरे से शादी करने का फैसला किया। लेकिन अब मसला ये था कि उस वक्त बानो चीचक के वालिद बेबेचन इंतकाल कर गए थे और इसका एक बड़ा बेटा था जिसका नाम था दिल्लू कारचर। इस दिल्लू कारचर ने बमसी बेरक के वालिद से कहा कि अगर आप अपने बेटे की शादी मेरी बहन से करना चाहते हो तो आपको मुझे 1000 घोड़े, 1000 ऊंट और 1000 दुम्बे देने पड़ेंगे। इस शर्त को बेबोरे बे ने मान लिया और ये सारी चीजें आपने बानो चीचक के भाई के हवाले कर दिए। इसके बाद शादी का तारीख मुकर्रर कर दिया गया। उस जमाने में ओगोस तुर्कों में एक रस्म चली आ रही थी, वो ये कि दुल्हा हवा में एक तीर फेंकता और ये तीर जहाँ भी गिरता वहीं पर दुल्हा दुल्हन के साथ शादी की रात रहता। इसी रस्म के मुताबिक बमसी बेरक ने भी हवा में एक तीर फेंका जो कबीले से दूर एक पहाड़ी पर गिरा। अब वो वहीं पर शादी की तैयारियां करने लगे। लेकिन हुआ ये कि शादी से एक दिन पहले बाज़ंतीनी सिपाहियों ने इसके खेमे पर हमला कर दिया। उन्होंने बमसी बेरक के नायब को कत्ल कर दिया और बमसी को इसके 39 सिपाहियों समेत गिरफ्तार करके कैदी बना लिया। जब सुबह को बमसी बेरक के माँ बाप ने खीमे की ये हालत देखी तो रोते और चिल्लाते हुए मातम करने लगे। बमसी बेरक के बहनों, दोस्तों और ओगोस सरदारों के बेटों ने मातम के तौर पर काले लिबास ज़ेब तन किए। जब दुल्हन यानी बानो चीचक को पता चला तो उसने भी रोते और चिल्लाते हुए काले कपड़े पहने और अपने होने वाले शौहर की वापसी का इंतजार करने लगी। लेकिन किसी को भी ये नहीं पता था कि आखिर उन्हें किसने अगवा किए हैं। इन सब ने बमसी बेरक और उनके सिपाहियों को बहुत तलाश किया, लेकिन वो उन्हें ढूंढने में कामयाब ना हो सके। इस दौरान 16 साल गुजर गए। एक दिन बानो चीचक का भाई दिलू कारचर सरदार आला बेइंदर खान से मिलने चला गया और उनसे कहा कि किसी को भी बमसी बेरक के जिंदा या मुर्दा होने का पता नहीं है। अगर इन 16 सालों में बमसी जिंदा होता तो अब तक वापस आ चुका होता। इसने ऐलान करते हुए कहा कि अगर कोई शख्स मेरे पास बमसी की जिंदा होने की खबर लाया तो मैं उसे सोने से भरा हुआ एक संदूक दूंगा, और अगर कोई ये खबर लाया कि बमसी मर चुका है तो मैं इसकी शादी अपनी बहन से करूंगा। इस मुलाकात में
ایک اور سردار کا بیٹا بھی موجود تھا جس کا نام یلتجوک تھا۔ اسے بمسی بیرک نے اپنی ایک قمیض تحفے کے طور پر دی تھی۔ اس نے جب بانو چیچک کے بھائی کی باتیں سنی تو کچھ دن بعد اس نے بمسی بیرک کے قمیض کو خون سے سرخ کیا اور سردار اعلیٰ کے پاس اسے لے کر آیا۔ اس نے سردار اعلیٰ کو بتایا کہ بمسی مر چکا ہے اور یہ کہ مجھے یہ قمیض جنگل سے ملی، یہ بمسی بیرک ہی کی قمیض ہے۔ سردار اعلیٰ نے تصدیق کرنے کے لیے اس قمیض کو بانو چیچک کے پاس بھیج دیا کیونکہ یہ قمیض اسی نے بمسی کے لیے تیار کیا تھا۔ جب اس نے یہ قمیض دیکھا تو دہاڑے مار مار کر رونے لگی۔ اب سب کو یقین ہونے لگا تھا کہ بمسی مر چکا ہے۔ وعدے کے مطابق بانو چیچک کی منگنی یلتجوک سے کر دی گئی اور شادی کا تاریخ مقرر کر دیا گیا، لیکن بمسی کے والد بیبورے بے کو اپنے بیٹے کے مرنے کا یقین نہیں ہو رہا تھا۔ اس نے اپنے چند ملازمین کو آس پاس کے بازنطینی قلعوں میں بمسی کی معلومات لانے کے لیے بھیجا۔ ان میں سے 2 ملازمین بے برت نامی قلعے میں پہنچے۔ یہ وہی قلعہ تھا جس میں بمسی اور اس کے سپاہیوں کو رکھا گیا تھا۔ جس دن وہ 2 ملازمین وہاں پہنچے اس وقت قلعے میں بازنطینیوں کا کوئی مذہبی جشن ہو رہا تھا اور سارے قیدیوں کو بھی قید خانے سے نکال کر اپنے ساتھ جشن منانے کا موقع دیا گیا تھا۔ جب ملازمین وہاں داخل ہوئے تو بمسی بیرک نے انہیں پہچان لیا۔ وہ ان ملازمین کے پاس چلا گیا اور قبیلے کے حالات معلوم کرنے لگا۔ تب ان ملازمین نے بمسو کو بانو چیچک کی شادی کا بتایا، جس سے بمسی کو کافی تکلیف پہنچی اور روتے ہوئے اپنی سپاہیوں کے پاس گیا اور قبیلے میں ہونے والے تمام واقعات کے بارے میں انہیں بتایا۔ جب انہوں نے یہ سب سنا تو انہیں بھی کافی دکھ ہوا اور افسوس کرنے لگے۔ اسی قلعے میں موجود گورنر کی ایک بیٹی تھی جس کا نام ہیلینا تھا۔ وہ تقریباً ہر دن بمسی بیرک سے ملنے کے لیے آتی تھی۔ جب وہ اس دن آئی اور بمسی کو افسوس کرتے ہوئے دیکھا تو ان سے اداس ہونے کی وجہ دریافت کی، جس پر بمسی نے ملازمین سے ہونے والی ملاقات کے بارے میں بتایا۔ اس نے جب یہ سب سنا تو انہیں بھی کافی دکھ ہوا۔ انہیں دراصل بمسی سے محبت ہو گئی تھی۔ اس نے بمسی بیرک سے کہا کہ اگر میں آپ کو ایک رسی کے ذریعے قلعے کی دیوار سے نیچے اتار کر فرار ہونے میں مدد کروں تو کیا تم مجھ سے وعدہ کرتے ہو کہ واپس آ کر مجھے بھی یہاں سے نکالو گے اور پھر مجھ سے شادی بھی کرو گے؟ یہ سننے کے بعد بمسی نے ہیلینا سے وعدہ کیا کہ اگر میں واپس نہ آؤں تو خدا مجھے تباہ و برباد کر دے۔ تب ہیلینا نے اسے قلعے سے نکالنے میں مدد کی۔ وہ گھوڑے پر سوار ہو کر اپنے قبیلے کی طرف تیزی سے جانے لگا۔ جب وہ اپنے علاقے میں پہنچا تو اس کی ملاقات شادیوں میں گانے والے ایک شاعر سے ہوئی۔ جب آپ نے اس سے پوچھا کہ آپ کہاں جا رہے ہو تو اس شاعر نے کہا کہ میں یلتجوک کی شادی میں جا رہا ہوں جو بانو چیچک سے ہو رہی ہے۔ اس پر بمسی بیرک نے اس شاعر سے درخواست کی کہ آپ اپنے کپڑے مجھے دے دو اور میرا یہ گھوڑا تب تک رکھ لو جب تک میں آپ کے کپڑے واپس نہ کر دوں۔ بمسی بیرک کے بے پناہ اصرار پر وہ شاعر اسے اپنے مخصوص کپڑے دینے پر راضی ہوا۔ اس کے بعد وہ سیدھا اپنے قبیلے کی طرف چل پڑا۔ جب آپ وہاں پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ آپ کے والد کے خیمے کے باہر ایک بہت بڑا درخت اگا ہوا تھا۔ اس درخت کے نیچے صاف پانی کا ایک چشمہ بھی امڑ آیا تھا۔ آپ نے دیکھا کہ آپ کی ایک بہن اس چشمے سے پانی بھر رہی تھی اور روتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ اے میرے بھائی، آج آپ کی ہونے والی بیوی کی شادی کسی اور سے ہو رہی ہے۔ یہ دن ہمارے لیے غم کا دن ہے، ہم آپ کو کبھی نہیں بلا سکیں گے۔ بمسی بیرک نے جب اس کی یہ حالت دیکھی تو وہ برداشت نہ کر سکا اور رو پڑا۔ پھر وہ آگے بڑھا اور اپنی بڑی بہنوں سے بھی ملا۔ وہ سب بھی بمسی کو یاد کر رہی تھی اور رو رہی تھی، لیکن ان سب نے بمسی بیرک کو نہیں پہچانا اور سمجھا کہ شاید یہ شادیوں میں گانے والا کوئی شاعر ہے۔ بمسی بیرک نے ان سے فرمایا کہ میں نے مسلسل 3 دن سفر کیا ہے اور کچھ نہیں کھایا، اگر آپ کے پاس کچھ کھانے کے لیے ہیں تو مجھے دے دو۔ تب وہ ان کے لیے کھانا لے کر آئے جسے آپ نے پیٹ بھر کر کھایا اور بنا شناخت ظاہر کیے اپنے بہنوں سے کچھ باتیں کیے اور پھٹے پرانے کپڑے پہنے اور شادی کی طرف روانہ ہوا۔ آپ نے ایک پاگل کا بیس بدل لیا تھا اور سارے لوگ اسے پاگل ہی سمجھ رہے تھے۔ جب آپ شادی کے گھر پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ آپ کے دوست سرداروں کے بیٹے یلتجوک کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔
اور تیر اندازی کا مظاہرہ کر رہے تھے۔ جب بھی کوئی سردار کا بیٹا کوئی تیر پھینکتا تو باقی سب اسے دعائیں دیتے کہ خدا آپ کے ہاتھ سلامت رکھے، لیکن جب یلتجوک نے تیر پھینکا تو بھمسی نے اسے بد دعا دی کہ خدا کرے کہ آپ کے ہاتھ ٹوٹ جائے، اور یہ بھی کہ تم ایک خنزیر ہو اور خنزیر کے بیٹے ہو، تم جیسا ایک کمینہ انسان کبھی بھی دلہا نہیں بن سکتا۔ جب یلتجوک نے یہ سنا تو وہ شدید غصہ ہوئے اور بمسی سے لڑنے لگا۔ آپ نے بمسی سے کہا کہ اگر تجھ میں اتنی ہمت ہے تو آؤ اور دلہے یعنی میری انگوٹھی کو نشانہ لگا کر مارو۔ یعنی یہ ان کا رواج تھا کہ دلہے کی انگوٹھی کو تیر سے مارتے تھے، اور یہ ہر کسی کی بس کی بات نہیں تھی کہ ایک چھوٹی سی انگوٹھی کو تیر سے نشانہ بنائے۔ لیکن پھر بمسی آگے بڑھا، یلتجوک سے کمان لیا اور نشانہ لگا کر انگوٹھے کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ یہ دیکھنے کے بعد سرداروں کے بیٹے تالیاں بجانے لگے، لیکن یلتجوک غصے سے سرخ ہو گیا تھا۔ جب شادی میں موجود ایک سردار جس کا نام کازان بے تھا نے اس کے بارے میں سنا تو اس نے بمسی کو اپنے پاس بلا لیا۔ سردار نے سمجھا کہ شاید یہ کوئی پاگل شاعر ہے اور ان سے پوچھا کہ آپ کیا چاہتے ہو؟ آپ کو خیمہ چاہیے، غلام یا پھر پیسے؟ تم جو بھی چیز مانگو گے میں آپ کو دوں گا۔ لیکن بمسی نے کہا کہ اے میرے سردار، آپ مجھے صرف شادی کی ولیمے میں جانے کی اجازت دے دو تاکہ میں کچھ کھا سکوں، کیونکہ مجھے شدید بھوک لگی ہے۔ تب سردار نے اسے اجازت دی کہ جہاں بھی آپ جانا چاہتے ہو جا سکتے ہو۔ اس کے بعد بمسی بیرک ولیمے میں چلا گیا اور خوب پیٹ بھر کر کھایا، لیکن کھانے کے بعد آپ نے سب کچھ واپس کیک کر لیا، برتنوں اور گوشت کو بھی ادھر ادھر پھینک دیا۔ کسی نے یہ سب کچھ سردار کازان بے کو بتایا، اور یہ بھی کہ وہ پاگل اب لڑکیوں کے خیمے کی طرف جانا چاہتا ہے۔ کازان بے نے ان سب سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ وہ جہاں بھی جانا چاہتا ہے اسے جانے دو، کوئی بھی اسے روکنے کی کوشش نہ کرے۔ اس کے بعد بمسی بیرک خواتین کے خیموں کی طرف چلا گیا، وہاں پر موجود ڈول بجانے والوں کو خوب مارا، ان کے ڈول بھی توڑ دیے، اور پھر خیمے کے اندر آرام سے بیٹھ گیا۔ وہاں پر موجود کازان بے کی بیوی نے جب یہ سب دیکھا تو غصے سے آگ بگولا ہو گئی اور بمسی سے کہا کہ تمہاری یہاں آنے اور یہ سب کرنے کی ہمت کیسے ہوئی؟ بمسی بیرک نے اسے جواب دیا کہ مجھے کازان بے نے اجازت دی ہے اور مجھے کوئی نہیں روک سکتا۔ یہ سننے کے بعد کازان بے کی بیوی نے کہا کہ اگر میرے شوہر نے آپ کو اجازت دے رکھی ہے تو آپ یہاں رہ سکتے ہیں، لیکن اے پاگل شاعر، آپ یہ تو بتاؤ کہ تم کیا چاہتے ہو؟ بمسی نے کہا کہ میں ایک شاعر ہوں، آپ دلہن کو لے کر آؤ، وہ یہاں ڈانس کرے گی اور میں ڈھول بجاؤں گا اور گانا گاؤں گا۔ اس پر ان عورتوں نے ایک دوسری لڑکی کو دلہن کی طرح کپڑے پہنائے اور بمسی کے پاس لے کر آئے کہ یہی دلہن ہے، اسی کے لیے ڈھول بجاؤ اور گانے گاؤ۔ کازان بے کی بیوی سمجھ رہی تھی کہ یہ پاگل دیوانہ ویسے بھی دلہن کو نہیں جانتا، اسے پتہ نہیں چلے گا کہ یہ کوئی دوسری لڑکی ہے۔ تاہم بمسی نے اسے پہچان لیا اور شاعری میں مخاطب کرتے ہوئے ان سے کہا کہ تمہارا یہاں کوئی کام نہیں، واپس جاؤ اور اصلی دلہن کو لے کر آؤ۔ پھر وہ ایک دوسری لڑکی کو لے کر آئے، لیکن بمسی نے اسے بھی پہچان لیا اور دوبارہ اصلی دلہن کو لانے کا اصرار کیا۔ تب خواتین نے مجبور ہو کر بانو چیچک کو حاضر کیا۔ جب وہ وہاں پر آئی تو اس نے اپنا چہرہ چھپایا ہوا تھا، لیکن اس کے ہاتھ نظر آ رہے تھے۔ بمسی نے اس کی انگلی میں وہ انگوٹھی دیکھی جو اس نے اسے دی تھی۔ آپ نے بانو چیچک سے شاعرانہ انداز میں کہا، اے دلہن، کیا تم نے مجھے تلاش نہیں کیا؟ کیا تم نے میرا انتظار نہیں کیا؟ کیا تم نے مجھے یاد نہیں کیا؟ مجھے بتاؤ کہ کیوں تم نے میرے بغیر کسی اور کے ہونے کا فیصلہ کیا؟ کیوں تم کسی اور سے شادی کرنے پر راضی ہو گئی؟ جب بانو نے آپ کو اس طرح بات کرتے ہوئے سنا تو اس نے آپ کو پہچان لیا اور ان سے کہا، اے میرے دیوانے، میں پہاڑوں پر چڑھ کر آپ کو تلاش کرتی رہی، میں ہر ایک آنے اور جانے والے سے آپ کے بارے میں پوچھتی رہی، میں ہر دن آپ کے پیچھے روتی رہی، آپ کا انتظار کرتے کرتے میرے بال سفید ہونے لگے تھے۔ بانو چیچک انتہائی خوش تھی۔ پھر ان سب نے بمسی کو نئے کپڑے پہنائے اور خوب تیار کیا۔ بانو چیچک یہ خوشخبری دینے کے لیے بمسی بیرک کے والدین کے پاس گھوڑے پر سوار ہو کر چلی گئی۔
जब उसने बमसी बेरक के वालिदैन को ये खुशखबरी सुनाई तो उन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि उनका बेटा वापस आ गया है। इसी दौरान में सरदार काजान बमसी बेरक को लेकर इनके वालिदैन के पास आ गए। जब बमसी बेरक की माँ और बहनों ने इसे आते हुए देखा तो वो खुशी से रो पड़े। उनकी खुशी की कोई इंतहा न रही। लेकिन इसके वालिद बेबोरे बे की आंखें अपने बेटे के पीछे अंधी हो गई थी। इसने कहा कि अगर ये वाकई मेरा बेटा है तो इसकी छोटी उंगली को काट कर इसका खून एक रुमाल पर लगा लो और फिर वो रुमाल मुझे दे दो। मैं इसे अपनी आंखों पर लगाऊंगा। अगर मेरी आंखें ठीक होती हैं तो मैं अपनी आंखों से देख लूंगा कि ये वाकई मेरा बेटा है। फिर जब इस तरह किया गया तो रब की कुदरत से इसकी आंखों की बीनाई लौट आई। आपके वालिदैन खुशी से आपके पैर छूने लगे और गिड़गिड़ाते हुए रोए। जब यल्तजू को इस सारे अहवाल का पता चला तो उसने फरार होने की कोशिश की, लेकिन बमसी ने उसे पकड़ लिया। यल्तजू ने रोते हुए माफी की इल्तिजा की, जिस पर बमसी बेरक ने उसे माफ कर दिया। उसके बाद काजान बे ने बमसी बेरक से कहा कि अब हमें आपकी शादी कर देनी चाहिए, लेकिन उसने इनकार करते हुए कहा कि जब तक मैं इस कले से अपने सिपाहियों को छुड़ा नहीं लेता तब तक हर खुशी मुझ पर हराम है। इस पर कादान बे ने लोगों से कहा कि जो शख्स भी मुझे सरदार मानता है वो मेरे साथ उस कले पर हमले के लिए रवाना हो जाए। फिर एक बड़े लश्कर के साथ उन्होंने कले पर हमला कर दिया। बहुत से काफिरों को मौत के घाट उतारा। बमसी बेरक ने अपने 39 सिपाहियों को छुड़ाया। आपने वहीं पर गवर्नर की बेटी से शादी की और फिर अपने इलाके की तरफ रवाना हुए। जब आप यहाँ पहुंचे तो आपने बानो चीचक से दूसरी शादी भी कर ली। नाजरीन, यही बमसी बेरक के बारे में वो मालूमात हैं जो हमें दे दे कुरकट से मिलती हैं। आप एक बहादुर जंगजू होने के साथ साथ एक रहमदिल इंसान भी थे। अर्तुगरुल गाजी में आपको इसलिए दिखाया गया है कि लोग इस बहादुर इंसान के बारे में जान सके। इसके अलावा आपको इस ड्रामे में एक अहम किरदार के तौर पर इसलिए भी दिखाया गया है ताकि आपको खिराज तहसीन पेश किया जा सके। आपकी आखिरी आरामगाह तुर्की में एक ईरानली नामी गांव में मौजूद है। अर्तुगरुल गाजी में दिखाने के बाद आपके कब्र पर एक मकबरा भी तामीर किया जा रहा है। जी नाजरीन, ये थी बमसी अल्प की कहानी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू वेरी मच।